बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले किस्त में जो चीज़ें रह गई थी, तो ये वक़ूआ है 9 अप्रैल 1999 का। मैं वहीं डेरा बुक्टी पीरको में मेरी पोस्टिंग थी। एक बहुत बड़ा वक़ूआ रूनमा हुआ था। वो इस तरह के मुझे पॉलिटिकल एजेंट ज़फ़रुल्लाह बलोच साहब थे और APA थे खुदा बख्श लासी। उन्होंने कोई 1:30 बजे के करीब मुझे दफ्तर बुलाया और उन्होंने एक पर्ची जो है ना मुझे थमा दी। उस पर अपने कलम से उन्होंने जो है ना लिखा हुआ था, कोई 9-10 आदमियों के नाम थे जिन पे सर फहरिस्त अपना गुलाम सेन जो हमारे लेविस दफ़ेदार थे उनका नाम था, बख्तियार खान लेविस दफ़ेदार था, ये नौतानी है दोनों उनके, और दूसरे लोगों का भी नाम था। तो मुझे उन्होंने कहा, PA साहब ने कहा कि यार मैं कल गया था दौरे पे पीर को, वहाँ OGDCL ने एक कंप्रेसर प्लांट लगवाई थी चाइना और अपना जापान के ताउन से। वो कंप्लीट हो चुका था, तो कल उनको हैंड ओवर करना था वहाँ मुकामी इंजीनियर्स को। तो ये लोग हैं, ये 9-10 लोग थे, सरकर्दा ये हैं। बाकी तमाम वो लेबर जिन्होंने इस दौरान कंप्रेसर जब बन रहा था, उन्होंने जो लेबर थे उन्होंने उस गेट को बंद किया हुआ है। तो वो मुकामी इंजीनियर्स को जो है ना कंप्रेसर प्लांट हैंड ओवर करने नहीं दे रहे हैं, हड़ताल किया हुआ है। और मैं जब गया तो मेरे साथ भी उन्होंने बड़ी मेरे साथ बेइज्जती से पेश आए, बेअदबी की, और खसूसी तौर पर गुलाम सेन नौतानी ने जो दफ़ेदार लेवीज़ भी है। तो मैंने कहा सर मैं जाता हूँ, मैं उनको गिरफ़्तार करके लाता हूँ। बड़े कहते हैं मुतमईन अंदाज में। मैंने कहा जी हाँ सर, मेरे उनके साथ बड़ी नेकियां हैं, मैं उन पर मैंने बहुत जो है ना कुर्बानियाँ दी हैं। इंशाल्लाह ये लेबर मेरे बात को आसानी से मानेंगे। पहले एक दफ़ा वाक़या हुआ था, अभी मैंने जब उनको कहा, वो आराम से गाड़ी पे बैठे, आकर गिरफ्तारी उन्होंने दी। तो ये नौबत देख के तो खुदाबख्श लासी साहब वो भी तैयार हो गया। तो मैंने कहा कि सर आप नहीं हैं, मैं खुद जाता हूँ, ये जितने भी हैं सबको मैं अरेस्ट करूँगा। उन्होंने कहा नहीं नहीं, सिंधी में कहा माँ भी दम। मैंने कहा ठीक है। हम दोनों रवाना हो गए। तो बेस कैंप में पहले गए, वहाँ BRP वाले थे, मेंगल थे, मेरे दोस्त थे। तो उनसे बैठ के अपना पिस्ता बादाम वगैरह वो उन्होंने हमारी खातिर तवाज़ो की। तो मैंने APA साहब को कहा, मैंने कहा सर हम खुद चलते हैं अपने लेवीज़ के ज़रिए, BRP नहीं उठाते हैं। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, BRP तो ज़रूरी है। मैंने कहा सर BRP की ज़रूरत नहीं है, मेरा तजर्बा है, आप इसको छोड़ दें। उन्होंने कहा कि नहीं उठाते हैं। मैंने कहा ठीक है। वहाँ से 2 गाड़ियाँ BRP की हैं, एक OGDC की है, एक मेरी है, एक जो है ना APA साहब की है। हम जहाँ हड़ताल है, गेट बंद है, लोग हैं सारे खड़े हैं। APA साहब ने उनसे बात की, उनको हड़ताल ख़त्म करने की बात की। उन्होंने नहीं माना। उन्होंने कहा कि हमें पक्का किया जाए, हम जितने भी हमने काम किया, हमें जब तक पक्का नहीं करेंगे हम इनको कंप्रेसर प्लांट जो है ना हैंड ओवर करने नहीं देंगे। बड़ा काफ़ी उन्होंने बातें की। मामला जब नहीं बन रहा था तो मैंने कहा सर थोड़ा सा मुझे भी आप टाइम दे दें। उन्होंने कहा ठीक है। तो वहाँ मेटल वेटल पड़े हुए थे, एक टीला था मेटलों का। तो क्योंकि रश थी, काफ़ी लोग ज़्यादा थे, मैं उस टीले पे चढ़ा ज़रा ऊंचा हो के। तो मैंने कहा कि मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, बुकटियों, मेरे तरफ तवज्जो दे दें। मैंने मुख्तसर सी एक तकरीर की अपना ज्वाइनिंग से लेके उस वक़्त तक। मैंने अपनी नेकियां गिनवाई। मैंने कहा कि देखो जब ये काम होता था, तुम लोग कहते थे कि नायब तहसीलदार जो है ना पैसे लेता था, अपने 2-4 मज़दूर लगाता था जाली किस्म का, और मैंने नहीं लगवाया, आप लोग इसके गवाह हैं। मैंने कहा कि वडेरा फ़लाँ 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 तुम लोग इस चीज़ के गवाह हो कि कंपनी वाले ने एक इतना सा बंडल पैसों का था, वो मुझे दे रहे थे कि सर ये आपका 2 महीने का या 3 महीने का पता नहीं कितने का बन गया। तो मैंने उठा के उसके मुंह पर मारे थे। मैंने कहा कि आज अगर ये पैसे मैं लूँगा तो कल मैं इन बुकतियों के हक़ की बात नहीं कर सकूँगा। मेरी आंखें तुम्हारे सामने नीचे होंगे, लिहाजा मुझे मत ख़रीदो। मैंने पैसे फेंक दिए थे। तो सब बुकटियों ने कहा कि हम गवाही देते हैं, बिल्कुल आपने ऐसे किया और आज तक आप इसी पे साबित कदम हैं। कहें आप क्या कहना चाहते हैं। मैंने कहा कि आप गिरफ़्तारी दें,
جتنے زیادہ سے زیادہ لوگ آپ گرفتاری دیں گے، اتنا گرفتاری دو، اتنا دو کہ ڈیرہ بگٹی ہمارے جیل میں، ہمارے لاک اپوں میں جگہ نہیں ہو۔ ہم کمشنر سے بات کریں کہ ہمیں گاڑی اور ہمارے بندوبست کریں تاکہ ہم بقایا قیدیوں کو اس سے بھی شفٹ کریں۔ تو بات اس حوالے سے بات کمشنر تک بھی پہنچے گی، اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، کیونکہ میں نے جو ہے نا ڈی سی صاحب سے پہلے بات کی تھی، میں نے کہا 2-4 آدمی آپ کے میں کنفرم کرا سکوں گا، اس سے زیادہ نہیں، کیونکہ آپ تو لیبر تھے، کیجول لیبر تھے، کام ختم ہوا، آپ فارغ ہیں۔ معاہدہ بھی آپ کا ہے نواب صاحب اور کمپنی اور پولیٹیکل ایجنٹ کے درمیان، ایک معاہدہ بھی ہو چکا ہے، اس میں آپ صرف لیبر ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ بالکل گشکوری زندہ آباد ایسے کرتے ہوئے گاڑیوں میں بیٹھنے لگے۔ 2-3 گاڑیاں بھر چکی تھی، تو بندے کیونکہ زیادہ تھے، میں نے فون کیا منیجر، فیلڈ منیجر کو کہ 2-4 گاڑیاں اور بھیج دو۔ ہم کھڑے تھے، ان کے نوٹیبل بھی کھڑے تھے، تو اے پی اے خدا بخش صاحب نے کہا کہ یہ جو وڈیرا لیمو ہے، فلانا ہے، فلانا ہے، فلانا ہے، ان کو بھی گرفتار کرو۔ پھر میں نے جا کر خدا بخش صاحب کو کہا، میں نے کہا کہ یہ آپ اس کو چھوڑ دیں، ان کو میں اپنی گاڑی میں لاؤں۔ نہیں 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 نہیں، ان کو بھی گرفتار کرو، اثر شرارت تو فلانا ان کا ہے۔ تو بی آر پی والوں نے جب ایک وڈیرا تھا، اس کو جب ہاتھ ڈالا، تو وڈیروں نے اس نے کہا کہ بھئی بھگتیو غیرت کرو، غیرت کرو کی بات ہو گئی، تو بس شروع ہو گیا ان کی جو ہے نا پتھراؤ شروع ہو گیا۔ انہوں نے میٹل ویٹل تو روڈ کنارے پڑے ہوئے تھے، تو اے پی اے صاحب ہمارے باقی جتنے بھی تھے بی آر پی کے علاوہ، باقی وہ ڈبے وبے ایسے لکڑی کے بنے ہوئے تھے، کوئی کس میں گھسا تو اللہ جنت نصیب کرے اگر وہ فوت ہو گئے، یا ویسے بھی ادب کے ساتھ، تو اے پی اے صاحب ایک ڈبہ ٹائپ کا تھا، اس میں گھس گئے۔ میں نے اب یہ نوبت جب میں نے دیکھا، میں نے کہا یار یہ تو معاملہ خراب ہو گیا، اب یہ اے پی او کو بھی ماریں گے۔ تو مینگل جو ہے نا صوبے دار تھا، میں نے کہا کہ شوٹ، خیر ہمارے پہلے سے تھے، لیکن اس دن وہ میرے اس شوٹ کو بھی نہیں سمجھے نا، وہ کمانڈ، کیونکہ ایسا ہوا تھا کہ ایک پتھر ان کے ایک سپاہی کو لگا، اس کے ہاتھ میں گن تھا، تو اس کے پتھر جب یہ انگلی، چھوٹی انگلی کو لگا، تو انگلی ان کی ٹوٹ گئی تھی اور گن ان کا گر گیا تھا۔ جب گر گیا تو اس بکٹی نے اس کا گن اٹھانے کی کوشش کی، تو جب وہ نیچے جھکے، ان کا نام بندے کا تھا تگیا ولد جنگیان میرا خیال ہے، تو میں نے صوبے دار کو کہا کہ میں نے کہا کہ شوٹ، کیونکہ ریفل اٹھا رہا تھا، جو گن اٹھا رہا تھا، تو اس کے کسی ساتھی نے ایسے 2-3 فائر کیے اس کے چوتڑوں پہ، ڈزا ڈز 2 یا 3 گولیاں اس کے پچھلے ڈکی میں لگے، بندہ گر گیا تو بھگتی بھاگنے لگے۔ یہ پاگل ان کا گھروں تک پیچھا کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ خیر میں نے ان کو واپس کیا، میں نے کہا کہ بھئی بس کافی ہو گیا ہے۔ تو اے پی اے صاحب کو میں نے کہا کہ بہت برا کیا ہے تم نے، جب حالات نارمل تھے، ٹھیک ٹھاک جا رہے تھے، تو تمہیں تکلیف کیا تھی کہ تم ان وڈیروں کو، ان کو نوٹیبلز کو گرفتار کریں؟ وہ میری ذمہ داری تھی، جب میرے بات پہ وہ آ رہے تھے، گرفتاری دے رہے تھے، تو تمہیں کیا تکلیف تھی؟ خیر ہم آئے، ہم نے ایف آئی آر چیک کیا، وہ بندے بھی تھے، اور اس کو اٹھا کے ہم نے جو ہے نا ہاسپٹل پہنچایا۔ اس سے پہلے جب میں نے ذکر کیا تھا، میں نے ایک بندے کی گاڑی لگائی تھی، اس کا جمالان کا، وہ 2-3 مہینے کے بعد 2 نمبر گاڑی نکلی، اور پیمنٹ بھی کسی کا ادا کیا ہوا نہیں تھا۔ تو اس بندے نے مجھ سے بات کی، میں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے، اگلے مہینے، اچھا پہلے جو ستار کھیتران والوں سے یہ بعد میں جب انہوں نے میڈ برکہ کیا، منت سماجت کی، تو میں نے کہا یار اب اگر اس کا گاڑی نکلا تو میں آپ کا گاڑی لگاؤں گا۔ میں نے اس کی گاڑی نکالی، 2 نمبر گاڑی تھی، اور وہ بھی پیمنٹ پہ، پیمنٹ بھی نہیں دیا ہوا تھا، تو میں اپنے زبان کا قول کا سچا تھا۔ اس پہ جمالان کو بڑا غصہ آیا تھا۔ خیر کچھ عرصے کے بعد جب کیس بنا، اے پی اے کیونکہ اس وقت مجسٹریٹ ہوتے تھے، انہوں نے وارنٹ نکالے، اپنا غلام حسین وغیرہ سب کا وارنٹ تھا، تعمیل کے لیے ہم نے بھیجے۔ تو ایک دن میں بیٹھا ہوں پی اے آفس میں، تو ایک بابو بھاگتا ہوا آیا، اس نے کہا کہ سر بڑا ظلم ہوا۔ میں نے کہا خیر ہے بھائی، کہتا ہے جی وہ غلام حسین آیا ہوا ہے، پی اے سے ملا ہے، پہلے اے پی اے سے ملا،
पहले पीए से मिला, तो पीए को कहा कि जो है ना ये मेरा एफआईआर जो है ना तुम लोगों ने जो है ना मेरे नाम क्यों दर्ज किया है। तो पीए ने कहा कहते नहीं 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 मुझे तो पता नहीं है, एपीए को होगा। एपीए से जब मिला तो लासी साहब से, लासी साहब ने कहा कि यार मुझे तो पता नहीं है, ये गिशकोरी ने एफआईआर दर्ज किया है। वो जो वारंट एपीए ने जारी किया था उसकी गिरफ्तारी का, वो उसके सामने ऐसे फाड़ दिया है। तो जब ये मैंने सुना मुझे बड़ा गुस्सा आया, मैं ऐसे बाहर निकला, मैंने कहा किधर है गुलाम सिंह। तो अब्दुल्ला खान हमारे जो है ना जो इस वक्त बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में है, ये भी नैफसल्ला थे पहलावर के, तो उन्होंने मुझे पकड़ा, उन्होंने कहा कि नहीं होता ऐसे इस मामले में। खैर उन्होंने क्या किया कि उल्टा हमारे ऊपर क्रॉस केस किया है। अब इस क्रॉस केस का किस्सा हम अलग बात करें क्योंकि इसमें टाइम नहीं है। इंशाल्लाह अगली किस्त में मैं आपको बताऊंगा कि उस क्रॉस केस का क्या मामला हुआ है।